अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम महविश है। उम्र इस वक्त 25 बरस। मैं कोहाट की एक पख्तून खानदान से ताल्लुक रखती हूँ। कद 4 फीट 10 इंच, रंग दूध जैसा गोरा और शक्ल सूरत अब भी काफी पुरकशिश है। मेरी शादी 19 साल की उम्र में अपने चचाजाद आमिर से हो गई, जो सरकारी मुलाजिम है, लेकिन ये एक मिडिल क्लास घराना था। शादी के बाद बाप के घर वाले मजे खत्म हो गए। ना मैं यहाँ अपनी मर्जी के पैंट शर्ट पहन सकती थी, ना मेरे शोहर की कार कि अपना ड्राइविंग का शौक पूरा कर सकूं। शादी के 1 साल बाद ही मेरी सास की बातें शुरू हो गईं। लड़की हमें बच्चा नहीं दे सकती। और शादी के 1 साल बाद ही अमर मुझसे हफ्ते में एक बार ही मिलता था। 3 महीने ऐसे ही गुजर गए। उसके बाद आमिर हमारे पास आने से भी कतराने लगा। मैं इसी वजह से परेशान रहने लगी। अगले 2 सालों में मेरी सास और मेरी नंदों के ताने मुझे बागी बना गए थे। सो मैंने आमिर से शिकवे शुरू कर दिए और फिर उसे अपना हतमी फैसला सुना दिया। मुझे रखना है तो अलग घर में रखो, वरना मुझे तलाक दे दो। उस पर आमिर काफी परेशान रहने लगा और चंद दिन बाद ही मुझे आकर कहा, मैंने एक एनजीओ में तुम्हारी बात कर ली है। वो एनजीओ डेरा गाजी खान के सैलाब ज़दा इलाकों में काम कर रही है। आप सिर्फ 3 महीने वहां लगा लो ताकि मैं सारा निजाम बना लूं और अपने अलग घर का इंतजाम भी कर लूं। मैं शादी से पहले एक एनजीओ में कुछ महीने काम कर चुकी थी। सो अगले 3 दिन बाद 6 सितंबर 2022 को मैं कोहाट से डेरा गाजी खान जा रही थी। मुझे आज़ादी की फिजा में आने का मौका मिल गया था, वरना तो इस घर के शक के माहौल में अब मेरी सांसें उखड़ने लगी थीं। यहाँ आते वक्त मैं अपने साथ अपना पसंदीदा लिबास पैंट शर्ट लाई थी। ऑफिस ज्वाइनिंग के पहले ही दिन जीन्स और शर्ट पहनकर आई। ऑफिस के सर आतफ, उम्र 45 साल, मेरा दीवाना हो गए। अगले 2 दिन में उन्होंने मुझे कहा, आपके लिए गाड़ी का ऑर्डर दे दिया है हेड ऑफिस को, जो बहुत जल्द मिल जाएगी। मैंने उनका शुक्रिया अदा किया। सैलाबज़दा इलाकों के सर्वे के लिए जाते तो सर मुझे अपनी गाड़ी में ले जाते। मेरी शादी को उस वक्त 3 साल हो गए थे और मैं इस वक्त 22 साल की थी। मैंने ऑफिस के एक लड़के हसीब से थोड़ी बातचीत शुरू कर दी थी। हसीब का कद 6 फीट से ज्यादा था और काफी खूबसूरत था। यहाँ आए हुए मुझे 15 दिन हो गए थे जब सर ने मुझे अपने ऑफिस में बुलाकर गाड़ी की चाबी दी और साथ आज रात शहर के एक मरूफ होटल में खाने की दावत दी। मैंने सर को मोहब्बत से ओके कर दिया। आज मुझे एक गांव की खवातीन की मुकम्मल फहरिस्त और डाटा जमा करना था और गांव जाकर एक औरत से सबके आईडी कार्ड लेकर आना था। पहले तो सर ने कहा, आप और मैं एक साथ चलते हैं, थोड़ी गपशप भी लग जाएगी। फिर जब मैं गाड़ी निकालने लगी तो सर के घर से कॉल आ गई कि उनके बेटे का हादसा हो गया है। सो सर मुझे ये कहते हुए चले गए कि ऑफिस में से किसी लड़की को साथ लेती जा। मैंने ऑफिस की एक लड़की को साथ चलने को कहा तो वो मुंह बनाती चली गई। सर की मुझ पर शफकत किसी लड़की को अच्छी नहीं लगती थी। मैं गाड़ी लेकर अपने क्वार्टर में आ गई। यहाँ एक खाला मेरे साथ रहती थी। मैंने क्वार्टर में आकर शावर ली, ब्लैक जीन्स के ऊपर हाफ आस्तीन वाली गुलाबी टी शर्ट पहनी, चश्मा लगाया और गाड़ी लेकर निकल गई। यहाँ पर किसी को इल्म नहीं था कि मैं शादीशुदा हूँ, बल्कि हसीब की अदाओं से लगता था कि वो मुझसे शादी का सोच रहा है और मैंने भी किसी को बताने की जरूरत महसूस नहीं की। वैसे भी ये नाम की ही शादी थी। मैं अपने क्वार्टर से 3 बजे निकली थी। जिस गांव में जाना था वो शहर से 35 किलोमीटर के फासले पर था, जिसमें 24 किलोमीटर पुख्ता सड़क और बाकी 11 किलोमीटर कच्चा और गंदा रास्ता था, जिसमें खसूसन सैलाब के बाद खंदकें बन गई थी। मैं अभी रास्ते में थी कि सर की कॉल आई। उन्होंने पूछा तो मैंने बताया, क्वार्टर वाली खाला को लेकर जा रही हूँ, जिस पर वो मुतमईन हो गए। अगर मैं बताती कि अकेली जा रही हूँ तो शायद वो वापस बुला लेते। फिर उन्होंने कहा, बच्चे के साथ अस्पताल में हूँ, इसलिए आज के खाने का प्रोग्राम कैंसिल करते हैं और कल शाम दरिया की तरफ बड़ा प्रोग्राम बनाएंगे। मैंने उसे ओके कह दिया। मैं 5 बजे गांव पहुंच गई। मौसम काफी गर्म और हबस ज़दा था। मुझे काम खत्म करते करते शाम हो गई और जब मैं वापसी के लिए गाड़ी में बैठी तो इतना अंधेरा छा गया था कि मुझे गाड़ी की लाइट्स जलानी पड़ी। मैंने एक जबरदस्त गाना लगाया और उस कच्चे रास्ते पर आहिस्ता से मेन रोड की तरफ जाने लगी। मैंने मेन रोड तक का तकरीबन आधा रास्ता तय कर लिया था जब गाड़ी अचानक बंद हो गई। मैंने लाख जतन किए लेकिन गाड़ी स्टार्ट ना हुई। यहाँ पर मोबाइल सर्विस दस्तयाब नहीं होती थी जब तक कि मेन रोड तक ना पहुंच जाती। मुझे गाड़ी चलाने के अलावा उसकी और कोई मालूमात नहीं थी।
फिर भी मैं बोनट खोलकर उसे देखती रही, बैटरी के टर्मिनल भी चेक किए और एक बार फिर गाड़ी स्टार्ट करने की भरपूर कोशिश की, लेकिन नाकाम रही। मैंने बाहर निकलकर इधर-उधर देखा, लेकिन कहीं से ना तो कोई रोशनी नजर आती थी, ना कोई आवाज। हर तरफ मुकम्मल सन्नाटा और अंधेरा छाया हुआ था। गाड़ी की डिम लाइट्स जल रही थी और मैं उनके सामने गाड़ी से 10 फीट के फासले पर खड़ी जायजा ले रही थी कि अब मुझे क्या करना चाहिए। इसी दौरान करीब की झाड़ियों से किसी जानवर की खौफनाक और भारी आवाज उभरी। पहले तो मैं साकत खड़ी रही और फिर मैं गाड़ी की तरफ भागी और उसके अंदर बैठकर दरवाजे लॉक कर दिए। मेरे खौफ से बुरा हाल हो रहा था। मोबाइल उठाकर देखा तो उस पर इमरजेंसी कॉल्स ओनली का ऑप्शन था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि अब मैं क्या करूं। रात के 9 बजने वाले थे जब सामने से एक इंसान आता दिखाई दिया जो रुकते रुकते गाड़ी के करीब आ रहा था। ये तकरीबन 6.5 फीट का आदमी था जिसने मैली सफेद कमीज और वैसी ही मैली सफेद धोती बांधी हुई थी। सर पर भी सफेद पगड़ी थी और उसने एक शाल ओढ़ा हुआ था। वो हैरत से गाड़ी देखता करीब आ रहा था। फिर मैं जल्दी से गाड़ी से निकली और उसके सामने आ गई और जल्दी से बोली, चचा मैं एनजीओ से हूँ और आपके गांव आई थी और वापसी पर गाड़ी खराब हो गई है। चचा खामोशी से हैरत से मेरा चेहरा देखता रहा। फिर सिर्फ एक लफ्ज बोला, अच्छा, और फिर वो खामोश हो गया और अपनी निगाहों से मुझे देखने लगा। उसका खामोश अंदाज, छोटे कमजोर चेहरे पर बड़ी मूंछें और गहरी स्याह रंगत से मुझे खौफ आने लगा था। वो काफी देर खामोशी के बाद बोला, यहाँ बहुत से गीदड़ और सुअर हैं, तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। उसके घर का सुनकर मेरी कुछ तसल्ली हुई कि चलो कोई औरतें भी होंगी और मैं यहाँ से उसके घर में महफूज रहूंगी। वैसे भी मैं इस गर्मी में गाड़ी के अंदर शीशे बंद करके नहीं बैठ सकती थी और बैठ भी जाती तो महफूज बिल्कुल भी नहीं थी, क्योंकि कुछ देर पहले मैं खुद एक खतरनाक जानवर देख चुकी थी। मैंने गाड़ी से अपना हैंडबैग और मोबाइल उठाया और उसके पीछे चल पड़ी। वो थोड़ी देर उस गांव वाले रास्ते पर चलते हुए दाएं जानब एक पगडंडी पर चलने लगा। वो खामोशी से चलता जा रहा था और मैं उसके पीछे चल रही थी। एक जगह मैंने मोबाइल की टॉर्च रोशन की तो उसने जल्दी से कहा, इसे बंद करो। मैंने फौरन टॉर्च ऑफ कर दी और उस गहरे अंधेरे में उसके पीछे खामोशी से चलती रही। आधे घंटे बाद दरख्तों के एक छोटे से झुंड के पास एक कच्चे मकान के दरवाजे पर रुककर उसने दरवाजे की कुंडी खोली। ये 2 पार वाला लकड़ी का दरवाजा था जिसके एक पर के साथ जंजीर वाली कुंडी लगी थी। 4 दीवारी वाले उस मकान में गहरा अंधेरा था और यहाँ किसी की मौजूदगी के कोई आसार नहीं थे। वो एक इकलौते कच्चे कमरे की तरफ गया जो एक कोने में बना हुआ था। उसने जेब से चाबी निकाली, ताला खोला और उस दरवाजे के दोनों पार खोलता अंदर चला गया और चंद लम्हों बाद उस छोटे कच्चे कमरे में आंखों को चुभती तेज रोशनी फैल गई। कमरे में एक तरफ मोटी सख्त बांस से बनी एक पुरानी चारपाई पड़ी थी जिस पर एक छोटा मैला सा तकिया पड़ा था, जबकि दूसरी तरफ शायद गंदम के कुछ थैले और बर्तन बिखरे हुए थे। मैंने गला साफ करते पूछा, चाचा आपके घर कोई नहीं रहता? तो वो कुछ देर खामोशी के बाद बोला, मेरी जलाल मर गई है, 10 साल हो गए हैं। मैं कुछ समझ गई कि इसकी बीवी 10 साल पहले फौत हो गई थी। मेरे लिए सराइकी समझना कुछ इसलिए भी आसान था कि कोहाट में हमारे बहुत से मोहल्लेदार हिंद को बोलते थे। मैं कमरे से बाहर दरवाजे के पास खड़ी आने वाली गाड़ियों के बारे में सोच रही थी और आसपास के माहौल का जायजा ले रही थी कि चाचा ने कहा, आ जाओ खाना खा लो। तो मैं कमरे में अंदर गई और चारपाई पर बैठ गई। चाचा ने बर्तनों में से एक बड़ी प्लेट उठाई और एक लाई हुई शापर से पके हुए चावल निकाले और शापर प्लेट में अंढेला। प्लेट मेरे सामने चारपाई पर रखकर शापर बाहर फेंका और मेरे साथ चारपाई पर बैठते हुए प्लेट मेरी तरफ करके बोले। मैं सर झुकाए खामोश बैठी थी और मेरा खाने को बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। खसूसन इस माहौल में ये खाना। चाचा ने दूसरी बार मेरा हाथ प्लेट की तरफ किया और खाने का इशारा किया और मेरे इनकार पर वो एक बार फिर अच्छा कहकर चावल खाने लगा। चाचा ने थोड़े से चावल खाए, प्लेट को साइड पर रख कर कपड़े से दबा दिया और मेरे सामने बैठ गया। काफी देर बातें करने के बाद चाचा ने कहा, तुम अब सो जाओ और मैं थोड़ा आराम कर लूं। ये कहकर वो दूसरी चारपाई पर जाकर सो गया। मैं समझ चुकी थी कि मैं अब यहाँ फंस चुकी हूँ और अब यहाँ से जाना मुमकिन नहीं है क्योंकि गाड़ी भी खराब है। अब मैं आंखें बंद करके गहरी सोच में डूब गई कि अब मुझे क्या करना चाहिए। चाचा ने भी आंखें बंद कर ली थी और कुछ देर बाद उसके खराटों की आवाज गूंजने लगी थी। काफी देर बाद मैंने आंखें खोलकर दरवाजे से बाहर देखा तो तारीकी काफी हद तक खत्म हो गई थी।
اور آسمان روشن ہونا شروع ہو گیا تھا، یعنی صبح ہو گئی تھی۔ میں یہاں سے جانے کا سوچنے لگی، لیکن مجھے یہ بھی علم نہیں تھا کہ میری گاڑی کس سائڈ پر کھڑی ہے، کیونکہ میں یہاں چچا کے ساتھ اندھیرے میں آئی تھی اور مجھے نہ تو راستے کا علم تھا نہ ہی گاڑی کی سمت کا۔ کمرے سے باہر صحن میں کافی روشنی پھیل گئی تھی، لیکن ابھی تک سورج طلوع ہونے میں شاید 20-25 منٹ باقی تھے۔ میں چارپائی سے اٹھی، میں نے جلدی سے اپنا ہینڈ بیگ اور موبائل اٹھایا اور میں روم سے باہر آ گئی اور میں صحن کے اس مین دروازے سے باہر نکلی اور سمت کا تعین کرنے کے لیے ادھر دیکھنے لگی کہ مجھے کدھر جانا ہے۔ پھر اسی طرف مجھے ایک ہلکے نشان کی پگڈنڈی جاتی نظر آئی۔ جس طرف سے سورج طلوع ہو رہا تھا میں نے اسی پر چلنے کا فیصلہ کیا اور اسی طرف چلنے لگے۔ چلتی چلتی میں کافی تھک چکی تھی تو سوچا کہ کچھ وقت یہاں بیٹھ کر خود کو ریلیکس کر لوں، اس لیے میں ایک درخت کے تنے کے ساتھ ٹیک لگا کر زمین پر بیٹھ گئی۔ میں نے ہینڈ بیگ سے موبائل نکال کر دیکھا تو اس پر سروس بالکل بھی نہیں تھی۔ صبح کے 5:15 بج رہے تھے۔ میں نے یہاں سے اٹھنے کی کوشش کی کہ کسی طور گاڑی تک پہنچ جاؤں، اور اسی دوران میرے کانوں میں ٹریکٹر کے آنے کی آواز آئی۔ میں فوراً اٹھ گئی۔ میں نے اس طرف دیکھنے کی کوشش کی جس طرف سے ٹریکٹر کی آواز آ رہی تھی، پھر دیکھا کہ ٹریکٹر یہاں سے کافی فاصلے پر جا رہا تھا۔ میں اس تک نہیں پہنچ سکتی تھی کیونکہ مجھ سے اب تو چلا نہیں جا رہا تھا اور ٹریکٹر جس راستے پر تھا وہ دوسری طرف جا رہا تھا۔ پھر انجانے میں میرا بیگ والا ہاتھ اوپر اٹھ گیا اور فوراً 1 سیکنڈ بعد ہی ٹریکٹر وہیں رک گیا۔ میں نے اسے رکتا دیکھ کر اس طرف چلنے کی کوشش شروع کر دی۔ پھر شاید میری طرف دیکھ کر ٹریکٹر والے نے ٹریکٹر میری طرف موڑ دیا اور اونچے نیچے ٹیلوں اور گھڑوں سے ہوتا ٹریکٹر آہستہ آہستہ میری طرف بڑھنے لگا تو میں ایک اونچی جگہ پر بیٹھ گئی۔ 5-6 منٹ میں ٹریکٹر میرے قریب آ کر رک گیا اور اس ڈرائیور نے حیرت سے میری طرف دیکھتا ٹریکٹر سے اترنا شروع کیا۔ دور سے شاید اس نے مجھے پینٹ شرٹ میں دیکھ کر مجھے لڑکا سمجھا تھا، اور قریب آنے پر جب اس نے دیکھا کہ میں ایک فیشنیبل لڑکی ہوں اور میں جنگل میں کیوں گھوم رہی ہوں، وہ میرے قریب آیا اور سرائیکی زبان میں ہی پوچھا کہ مجھے کہاں جانا ہے۔ میں نے اسے بتا دیا کہ فلاں گاؤں سے جو راستہ مین روڈ کی طرف جاتا ہے اس پر میری گاڑی کھڑی ہے، مجھے وہاں تک پہنچا دو۔ وہ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پھر بولا، وہ جوکھٹ کے ساتھ سفید گاڑی رات سے کھڑی ہے۔ میں نے جلدی سے اس بات میں اپنا سر ہلا دیا۔ ٹریکٹر ڈرائیور جس کی عمر 35 سال تک لگ رہی تھی، اس نے بولا، وہ گاڑی میں رات دیکھ آیا تھا، راستے میں کھڑی تھی، لیکن وہ گاڑی اس سائیڈ پر ہے، تم غلط سائیڈ پر جا رہی ہو۔ ٹریکٹر ڈرائیور نے اسی طرف اشارہ کیا جس طرف سے میں آ رہی تھی۔ پھر اس نے بولا، چلو آؤ میں تمہیں وہاں پہنچا دیتا ہوں، اور وہ مجھے آہستہ آہستہ ٹریکٹر کی طرف لے آیا۔ اب اتنا اونچا ٹریکٹر چڑھنا میرے لیے مشکل تھا کیونکہ میں کبھی ٹریکٹر پر بیٹھی نہیں تھی۔ جب میں نے 2-3 بار ٹریکٹر پر چڑھنے کی کوشش کی اور میں چڑھنے میں ناکام رہی، اور تیسری بار میں اوپر سیٹ تک پہنچ گئی اور ٹریکٹر کی سائیڈ پر بیٹھ گئی، اور ڈرائیور دوسری طرف سے گھوم کر اپنی سیٹ پر آیا اور اس نے ٹریکٹر چلا دیا اور ناہموار راستوں پر آہستہ آہستہ چلنے لگا۔ اور جب وہ چاچا کے مکان کے قریب پہنچا تو ایسا ہوا کہ ٹریکٹر ڈرائیور نے اپنی ایک سفید چادر مجھے دی، اسے اوڑھ لو، ہمارے علاقے میں پینٹ شرٹ کو اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ میں نے جلدی سے چادر کو اس طرح اپنے گرد لپیٹا کہ میرا سر اور آدھے چہرے کے ساتھ ساری میں اس میں چھپ گئی۔ جب ٹریکٹر چاچا کے مکان کے پاس سے گزرا تو میں نے آنکھیں چراتے ہوئے اس مکان میں دیکھا۔ چاچا ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، اس نے شاید ٹریکٹر میں بیٹھے ہم دونوں کو بھی دیکھا تھا، لیکن مجھ پر چادر ہونے کی وجہ سے پہچان نہ پا سکا، اور ٹریکٹر اس کے گھر سے آگے نکل گیا۔ یہاں سے کچھ فاصلے پر جانے کے بعد ٹریکٹر اونچے نیچے راستوں سے گزرتا ایک ایسے ٹیلے سے اترنے لگا جہاں سے دور مجھے اپنی گاڑی دکھائی دی۔ یکایک میں نے چلا کر کہا، وہ رہی میری گاڑی۔ ڈرائیور نے بولا، میں رات اسے دیکھ آیا تھا۔ اور پھر ہم گاڑی کے قریب پہنچ گئے۔ ڈرائیور ٹریکٹر سے اتر کر دوسری سائیڈ سے آیا اور مجھے نیچے آنے کو بولا۔ میں سیٹ سے اتری اور اپنی گاڑی کے قریب آ گئی تو ڈرائیور مجھے غور سے دیکھتا رہا اور پھر بولا، مجھے یقین نہیں آ رہا کہ لڑکی اتنی خوبصورت بھی ہو سکتی ہے۔ میں نے اس کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے اس کا شکریہ ادا کیا اور بولی، قریب کوئی مستری مل سکتا ہے؟ بولا، گاڑی کو میں بھی تھوڑا بہت دیکھ لوں گا اور پھر اسے ٹریکٹر سے کھینچ کر مین روڈ پر مستری کے پاس بھی پہنچا دوں گا، لیکن اب میری دلی بات نہیں سمجھ رہی۔ تمہیں دیکھ کر ہی مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے۔
میں نے سر جھکائے آہستہ سے بولنا شروع کیا۔ میں آپ کے دل کی بات سمجھ رہی ہوں، لیکن میں نے کبھی کسی سے محبت نہیں کی، اور آپ دل سے کہہ رہے ہیں تو میں آپ کے بارے میں سوچوں گی۔ آپ اپنا نمبر مجھے دے دیں، میں 2-4 دن میں آپ کو بتاؤں گی، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ ڈرائیور نے مطمئن انداز میں بولا، تم پختون لڑکی ہو اور پختون کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتے۔ تم پختون والا وعدہ کر رہی ہو تو مجھے تمہاری بات پر یقین ہے۔ میں نے اپنا سر اوپر اٹھایا اور اپنے بال چہرے سے جھٹک کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا۔ ایک پختون کا تم سے وعدہ رہا کہ میں تمہیں ضرور بتاؤں گی۔ پھر اس نے اپنا نمبر بتایا، جو میں نے اس کے نام رب نواز پر سیو کر دیا۔ میں نے گاڑی کے دروازے کھولے اور اپنا ہینڈ بیگ اس میں پھینک دیا اور موبائل بھی رکھ دیا۔ وہ بونٹ کھول کر کچھ دیر جھکا رہا اور پھر اپنا سر اٹھا کر بولا، اس کا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، آپ اپنی سیٹ پر بیٹھیے، میں ابھی ٹھیک کر دیتا ہوں۔ میری تو جان میں جان آ گئی۔ میں جلدی سے ڈگمگاتی ڈرائیونگ سیٹ پر آ گئی اور وہ ٹریکٹر سے پلاس لے کر پھر بونٹ میں جھک گیا اور پھر آواز دی، گاڑی سٹارٹ کرو۔ میں نے جیسے ہی سلف مارا، گاڑی سٹارٹ ہو گئی اور میرا دل خوشی سے جھوم اٹھا۔ وہ بونٹ بند کر کے میری سائیڈ پر آیا اور باتیں کرتا رہا کہ میں آپ کا انتظار کروں گا، اور اس نے مجھے جانے کی اجازت دے دی۔ میں آہستہ سے گاڑی چلاتی مین روڈ کی طرف بڑھ رہی تھی اور پھر ایک خیال آتے ہی میں نے اپنا موبائل فون کو فلائٹ موڈ میں لگا دیا۔ اب میں آفس کے سر اور کوارٹر کی خالہ کے لیے ذہن میں کہانی بنانے لگی۔ گاڑی مین روڈ پر پہنچی تو میں نے گاڑی کی رفتار بڑھا دی۔ میں تقریباً 10:30 بجے شہر پہنچ گئی تھی اور بھوک سے میرا برا حال ہو رہا تھا، سو میں نے ایک معروف دکان کے سامنے گاڑی ٹھہرا دی اور وہاں سے چنے پلاؤ کا پارسل پیک لیا اور کوارٹر کی طرف جانے سے پہلے موبائل آن کر کے آفس کے ایک چپراسی کو کال کر کے اسے اپنے کوارٹر سے ضروری کاغذات لے جانے کو بولا۔ اپنے کوارٹر پہنچی تو اس کا باہر سے تالا لگا تھا۔ میں نے دل میں شکر ادا کیا اور گاڑی کو سائیڈ پر کھڑا کر کے تالا کھولا اور کوارٹر میں چلی گئی۔ اگر کوارٹر میں خالہ موجود ہوتی تو اسے الگ سے وضاحتیں دینی پڑتی کہ میں نے اتنی زیادہ دیر کہاں لگا دی۔ کچھ دیر صوفے پر بیٹھی آنکھیں بند کر کے سکون لیتی رہی۔ اس دوران آفس کا چپڑاسی آ گیا۔ میں نے گاؤں سے جمع کیا گیا سارا ڈیٹا اس کے حوالے کیا اور اسے بولا کہ صاحب کی ٹیبل پر رکھ دے۔ پھر میں نے سر کو کال کر کے بتایا کہ رات سے میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں آج آفس نہیں آؤں گی۔ وہ اوپر سے ہمدردی کر رہے تھے کہ میں آتا ہوں، ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، تو میں نے تھینکس بولا اور کال بند کر دی۔ کال بند کر کے میں باتھ روم چلی گئی اور خود کو فریش کیا۔ میں نے اپنا لباس بدلا اور اپنے روم میں آ کر چنے پلاؤ کا پیکٹ کھولا اور اپنی بھوک مٹائی، ساتھ کولڈ ڈرنک بھی لی، اور اس دوران خالہ بھی آ گئیں۔ انہوں نے رات گھر میں نہ آنے کا پوچھا تو میں نے انہیں بتا دیا کہ سائیڈ پر گئی تھی اور میں سر کی گاڑی میں تھی جس کا حادثہ ہوا اور مجھے اندرونی چوٹیں آئی ہیں اور میں سونے لگی ہوں۔ آپ کوارٹر کو آگے سے تالا لگا کر چلے جائیں اور شام کو آ جانا۔ خالہ جی بہتر کہتی چلی گئیں اور میں بیڈ پر لیٹ کر سو گئی۔ امید ہے ناظرین آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ شکریہ۔